इन्हां रंगीनियां तो वखरियां हो के अपने मालक नाल यारियां पाण दा लुत्फ आ गया है। अज पलड़े च तुलदियां पईयां ने नमाज़ां इस बंदे दियां। फदखुली फी बादी वदखुली जन्नती, आ मेरी जन्नत विच आ जा, आ मैं तेनू जन्नत दियां हूरां देवां। ए दुनिया दियां कुड़ियां दे मगर तू नहीं लगा, ए दुनिया दियां हुस्न दियां कुड़ियां दे मगर तू नहीं लगा। ए दुनिया दियां सारियां औरतां जिहड़ियां मेकअप करके बन सबर करके लंडे दा माल बन के तेनू अपनी तरफ बुलांदियां रहियां। तू बदारे हुस्न वाल नहीं गया, तू साडे वाल आया। मैं नौजवानों नू दावत देवांगा, ओए नौजवानों ये किधर लगे फिरदे जे, ये किन्ना दे मगर लगे फिरदे जे। कोई रक्शे ते जांदी है ओदा नंबर नोट करना है, कोई घर दे विचों छुट्टी कर दी है छुट्टी दा टाइम नोट करना है, कोई स्कूलों निकलदी है स्कूल दी घंटी दा टाइम नोट करना है, कोई मोटरसाइकिल ते जांदी है मोटरसाइकिल दा नंबर नोट करना है। ओए कमलिया ये मुकाफाती अमल है, हो सकता है इस रक्शे दा नंबर तू नोट कीता होवे ते जेड़े रक्शे ते तेरी बहन जांदी होवे ओदा भी किसी ने नंबर नोट कीता होवे। छड्ड दुनिया दियां सारियां कुड़ियां ते पुड़ियां सब कुछ छड्ड दे, अपने मन अपने नफ्स नू मुतमईन बना, अल्लाह तेनू जन्नत दियां हूरां ता करेगा। तीन खुतबा बागी ने माशाल्लाह, बल्कि कारी बिलाल मुआज साहब, कारी बिनियामीन साहब, कारी इस्माइल अतीक साहब और हाफिज आसिफ नदीम साहब, तो 25-25 मिनट इंशाल्लाह कम चल ही जाएगा। हाफिज आसिफ साहब को 10-15 मिनट कर लेंगे, बाकी को 20-25 मिनट ये कर लेंगे। तो नात खां मेरी सलाह है कि हुण जड़ा ना कोई 2 दिन ठहर के तो महफिल नात रख लीए एक, माशाल्लाह 5-4 बैठे। मौलाना अब्दुल अजीम रबानी साहब, मैं जी आया नू कहना है जी माशाल्लाह माशा। फिर और एक अहमद साहब तशरीफ ले आए ने, जवेद कसूरी साहब भी ने, इस वास्ते सारे सिलसिले नाल नाल चलते जा रहे हैं। इंशाल्लाह हाज़री पै गई है, कबूलियत हो गई इंशाल्लाह। बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्नह इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िय्यह फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। दिन वांगू रोशन रातां हिल, किड्डा साफ किरदार नबी दा, मियां आबद तेरा रब राखा, तू कर एतबार नबी दा। ते सारे जग विच चमका मारदा है, हर हर लश्कार नबी दा। ते उस दिल नू चीर के सुट देइए जिदे विच नहीं प्यार नबी दा। जेड़ा लफ्ज़ दुश्मन है इहदे 4 हरूफ ने, दाल शीन मीम ते नून। जिमें लफ्ज़ दुश्मन दे हरूफ 4 ने, इवें इंसान दे दुश्मन भी 4 ने। पहले दुश्मन दा नाम दाल तो शुरू होता है, दूसरे दा शीन तो शुरू होता है, तीसरे दा मीम तो शुरू होता है, ते चौथे दा नून तो शुरू होता है। दाल तो दुनिया, शीन तो शैतान, ते मीम नल माल, ते नून तो नफ्स।
پہلے 3 چھوڑ دینے آخری دا اختصار نال ذکر کرنے اور ذکر کرن تو پہلا میرے تو بعد جتنے بھی خطبہ اور نعت خواں موجود نے میں بالعموم ساریاں دا تے مولانا بلال معاذ صاحب دا بالخصوص شکریہ ادا کرنا کیونکہ انہاں قربانی دیتی ہے۔ اے ٹائم واقعی قربانی دا ٹائم ہے تے نال میں شکریہ ادا کرنا خراج تحسین پیش کرنا ساڑے جند جان اور روضۃ الخطباء دی پہچان قاری قرآن خطیب دل نشین خطیب خوشبودار جناب قاری عبد الرحمن شہپوری حافظہ اللہ تعالی دا کہ اللہ پاک نے انہاں دی اس محفل نو کامیاب فرمایا۔ اللہ پاک انہاں نو اور انہاں دی پوری کیبنٹ نو دنیا آخرت دے اندر اچھا بدلہ عطا فرمائے۔ میرے محترم بھائیوں، قرآن و سنت دی روشنی دے اندر دیکھا جائے تے نفس دیاں 3 قسمان ہیں، نفس امارہ، نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ۔ انہاں دا انتہائی اختصار نہ میں تہاڈے سامنے ذکر کر لگا۔ سب تو پہلا نفس ہے نفس امارہ۔ ایدہ ذکر قرآن کریم اندر اللہ پاک نے کچھ انج فرمایا ہے۔ اللہ پاک دی بارگاہ دے اندر دعا ہے، میں جو کچھ بیان کراں اللہ میرے سمیت سانو سارے نے ادھتی عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے۔ میرے گردزان دے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پیغمبر دے سینائیں پاک دے نادل ہون والا اللہ دا قرآن بیان کردائے، فرمایا وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي إِنَّ رَبِّي غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام اللہ دے برگزیدہ پیغمبر، اللہ دے چنیدہ پیغمبر، اللہ دے پیارے پیغمبر، انہاں دا جملہ قرآن پاک اندر آیا ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے نے وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي، میں اپنے نفس نو بری نہیں کردا، اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، بے شک نفس امارہ بندے نو برائی بل دکیل کر کے لے کر کے جامدہ ہے، اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي، برائی تو صرف وہ بندہ بچدا ہے جیدے تے اللہ پاک رحم فرما دیندے نے۔ حضرت دی وقار سیدنا حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ جملہ قدو ارشاد فرمایا، اس موقع تے ارشاد فرمایا جدو آپ تے زلیخا نے الزام لگایا، اس ظلم دی پاداش اندر جناب یوسف علیہ السلام نو جیل اندر جانا پیا، اور جیل کے اندر متعدد سال گزارن تو بعد جدو باہر آئے نا اور جناب وقت دے حاکم نو آپ دی عظمت دا آپ دے علم دا پتہ لگ گیا، اس وقت باہر لگ کر کے آمدہ فرمایا میں ادو تک باہر نہیں آنا جدو تک گل واضح نہ ہو جائے، دنیا دے لوگاں نو پتہ نہ لگ جائے کہ میں یوسف نے بادشاہ دے گھر اندر رہ کے کسی امانت اندر کسی قسم دی کو خیانت نہیں کی تھی۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے نبی یوسف علیہ السلام نو
اس معاملے دے اندر جدو بری فرما دیتا تے جناب یوسف نے اس مقام تے جملہ ارشاد فرمایا اے نہیں آکھیا جویں اسی کہہ دنے آ جویں اج کل دے نوجوان کہندے نے ابو جی بے فکر ہو جاؤ منیا میرے یار شرابی نے پر مینوں اپنے تے پورا اعتماد ہے میں انہاں نال نہیں رل سکدا بے فکر ہو جاؤ مینوں کوئی پرواہ نہیں ویر جی اتنیاں گلاں نہیں کری دیاں حضرت یوسف علیہ السلام فرماتے نے وما برئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء برائی کولوں بندہ ادوں ہی بچ سکدا ہے جدوں اللہ پاک دا رحم ہوندا ہے اللہ پاک دا کرم ہوندا ہے اعتماد اپنے آپ تے نہ کریا کر اعتماد رب دی ذات تے کریا کر توکل تے بھروسہ اپنے دل دی مضبوطی تے نہ کریا کر اللہ پاک دی ذات تے توکل تے بھروسہ کریا کر اللہ اللہ نے قربان جاواں کیونکہ نبی پاک علیہ السلام دی تعلیم ہے لا حول ولا قوت الا باللہ نیکی کی طرف مڑ جانا برائی سے بچ جانا نیکی کر گزرنا یہ بھی بندے کے اختیار میں نہیں ہے یہ بھی تب ہی ممکن ہے جب اللہ اپنے بندے کو توفیق عطا فرما دیتا ہے اللہ پاک کو توفیق منگیا کر اللہ پاک کو دعا کریا کر یا اللہ میرے گناہاں نو معاف فرما اللہ میریاں غلطیاں نو معاف فرما اللہ میرے قصوراں نو معاف فرما پچھلی رات دا وقت ہے اللہ پاک کو رل کے دعا کریے نا اللہ سی بڑے گناہگار ہاں بڑے خطا کار تے بڑا سیاہکار اللہ ساڈے ساریاں دے گناہاں نو معاف فرما اچھی آمین کہہ دیو اللہ اللہ میں تا معافی دا مولا طلبگار ہاں میں تا معافی دا مولا طلبگار ہاں میں گناہگار ہاں میں گناہگار ہاں میں تا معافی دا مولا طلبگار ہاں میں گناہگار ہاں میں گناہگار ہاں تو ہے مولا غفور الرحیم بڑا میں تے کر دے کرم تو کریم بڑا میں تے کر دے کرم تو کریم بڑا میری بخشش چا کر میری بخشش چا کر میں خطا کار ہاں میں گناہگار ہاں میں گناہگار ہاں اللہ اللہ خالق کائنات دا قرآن ہے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی ان ربی غفور رحیم اللہ اللہ توجہ کرنا یہ ہے نفس کی پہلی قسم انج سمجھ لو جدو بندے دا اندر دا مولوی بیمار ہو جاندا ہے جدو بندے دا اندر دا وجود روح بندے دی بیمار ہوندی ہے پھر بندہ برائی وال بھج بھج کے جاندا ہے پھر بندہ گندیاں محفلاں وال بھج بھج کے جاندا ہے انج دے نفس نو ضرورت علاج دی ایدا علاج کرنا پے گا ایدا علاج کیویں ہوئے گا دے علاج واسطے اینو تہجد دیاں پنجیریاں کھوانیاں پین گیاں اینو طاقتور بنان واسطے فجر دی نماز دی ڈوز دینی پے گئی اینو زور دی نماز دیاں ڈوزاں دینیاں پین گیاں اینو عصر دی نماز دیاں پڑیاں کھوانیاں پین گیاں اینو مغرب دی نماز دے ٹیکے لانے پین گے اینو جناب عشاء دی نماز دے بوتلاں لگانیاں پین گیاں وقفے وقفے نال قیام اللیل دی بھی نال نال برفی
खवानी पैगी। हौली हौली आहिस्ता आहिस्ता इस नफ्स का इलाज होता चला जाएगा। ये नफ्स अम्मारा से दूसरी स्टेज पर मुंतकिल हो जाएगा। फिर इसका नाम पै जाएगा नफ्स लव्वामा। नफ्स लव्वामा फरमाया ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक़सिमु बिन्नफ्सिल लव्वामा। नफ्स लव्वामा, लव्वामा दा मतलब है मलामत करने वाला। ओ नफ्स जिहड़ा बंदे नूं मलामत करदा है, गुनाह कर पैंदा है ते फिर कल्लियां बह के अपने आप नूं मलामत करन लग जांदा है। गाना सुन पैंदा है फिर कल्लियां बह के अपने आप नूं मलामत करन लग जांदा है। ओ लोगों बुराई कर पैंदा है फिर नुक्कड़ च बह के कल्लियां कल्लियां बह के अपने आप नूं मलामत कर लग जांदा है। यार मैं शराब ना ही पींदा ते चंगा सी, मैं ज़िना ना ही करदा ते चंगा सी, मैं बदकारी ना ही करदा ते चंगा सी। ओ शेखुपुरे दियां दोस्तां रोज रोज तेरे दिल ते आ करके बिनियामीन ने दस्तक नहीं देनी। रोज रोज सैयद सफ्तैन शाह साहब ने आ करके तेरे कोल तकरीरां नहीं करनियां। रोज रोज मौलाना बिलाल माज साहब ने नहीं आना। हजरत कारी इस्माइल अतीक साहब ने रोज रोज नहीं आना। कदी कदी अपने अंदर दे कारी दी भी तकरीर सुनिया कर, कदी कदी अपने अंदर दे मौलवी दी गुफ्तगू सुनिया कर। एक तेरे अंदर भी मौलवी है, एक तेरे अंदर भी खतीब है, एक तेरे अंदर भी नासे है, एक तेरे अंदर भी दाई है, एक तेरे अंदर भी तेनू समझाण वाला मुफ्ती मौजूद है। इनू नफ्से लव्वामा कहंदे ने। कदी कदी कन्नियां बह के अपने कन्ना चो गंदे गाणियां दियां हैंड फ्रीयां कढ के वेलियां बह के सोचिया कर। जदों वेला बहेगा अल्लाह दा जिक्र करेगा फिर तेरा अंदर तेनू मलामत कर लग जाएगा। तेरा अंदर तेनू आप ही बुराई तो रोकन लग जाएगा। आहिस्ता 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 जदों अंदर दे मौलवी दियां गल्लां सुनदा रहेगा सुनदा रहेगा सुनदा रहेगा फिर एक वक्त आएगा ये तेरा नफ्स ऊंची स्टेज ते पहुंच जाएगा। आला स्टेज ते तेरी रूह चली जाएगी, इतनी पवित्र हो जाएगी। फिर तेरे नफ्स का नाम पै जाएगा नफ्से मुतमइन्ना। नफ्से मुतमइन्ना की पुछना है नफ्से मुतमइन्ना दी पाकीज़गी, की पुछना है नफ्से मुतमइन्ना दी पवित्री। ए एडा पवित्र नफ्स ए ते जनाब फुल्लां ते डिगण वाली शबनम दी पवित्र नालों भी ज्यादा पवित्र है। ये जदों एडा पाक हो जाता है, जदों बंदे दियां नमाज़ां रंग लादियां ने, जदों क़ियामुल लैल नूं रंग चढ़दा है, ओ जदों बंदे दियां नमाज़ां विच तासीर पैदा हो जाती है, जदों बंदे नूं अल्लाह पाक दा कुर्ब मिल जाता है। साल हा साल बंदा अपने रब दी इबादत कर कर करके अपने मालक दे नेड़े चला जाता है। अल्लाह पाक दा बंदे नूं कुर्ब मिल जाता है। उस मौके ते बंदे दा नफ्स नफ्स मुतमइन्ना हो जाता है। बल्कि अगर मैं इंज कहां ते गल गलत नहीं, नफ्स मुतमइन्ना इतना पवित्र नफ्स है ओ बंदियां नाल गल्लां नहीं करदा, फिर डायरेक्ट नूरियां नाल गल्लां कर लग जाता है। फिर बंदे दा राबता नूरियां नाल पै जाता है। फिर बंदा गल्लां गल्लां विच फरिश्तियां नाल मुखातब होण लग जाता है। अल्लाह पाक कुरान पाक अंदर फरमाते ने, फरमाया या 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 नफ्सुल मुतमइन्ना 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 इरजी इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। जदों बंदे दा वजूद और बंदे दी रूह दोवें पाक हो जान, दोवें पवित्र हो जान, जदों नफ्स नफ्स मुतमइन्ना बन जाए फिर हालतां ये बनदियां ने। फिर बंदे कोल मौत वाला फरिश्ता आ जांदा है, रूह कड्ढण वाला फरिश्ता आ जांदा है। बंदा डरदा डुरदा कोई नहीं, नफ्स डायरेक्ट मुखातब हुंदा है फरिश्ते दे नाल। ओ कहंदा या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ऐ मुतमइन जान, ऐ पाकीज़ा जान, ऐ पवित्र
पुत्र जान निकल अपने जिस्म दे विचों बाहर आ जा। वो कहंदा किधर जाना है? वो कहंदा इरजी इला रब्बिक, इरजी इला रब्बिक, आ मैं तेनू तेरे उस रब को ले करके जावां जिहदी याद विच तू रात नूं उठ उठ करके तहज्जुद पढ़िया करदा सैं। आ मैं तेनू तेरे उस रब दी मुलाकात को ले करके जावां। रात दियां तरीकियां दे विच ओ जदों दुनिया अपनी अखां च नींद दा कजला पा के सुती हुंदी सी, ओ जदों लोग खाब गावां विच खाबां झूटदे हुंदे सन, खाबां दियां पींगां ते बैठ करके झूटे लैंदे हुंदे सन, तू मुसल्ले ते डिग जांदा, नेरियां विच सजदे करदा, नेरियां विच सजदे करदा। तेरे नक्शे पाक की तलाश थी जो मैं झुक रहा था नमाज में। ओ जिस रब वास्ते झुकदा रहे आ मैं तेनू उस रब वल्ले करके जावां। ओ जिस मालक दी खातर तू दुनिया दियां सारियां रंगीनियां छड़ियां ने, आ हुण तेनू तेरे रब को लेके जान दा वक्त आ गया है। इरजी इला रब्बिक, इरजी इला रब्बिक, आ मैं तेनू तेरे रब वल्ले करके जावां। केड़ी हालत दे अंदर, केड़ी हालत दे अंदर? रादियतम मर्जिया, रादियतम मर्जिया। घबरावी ना, टेंशन लेना, परेशान ना होवी, तेनू पहले खुशखबरी देने तेरा रब तेरे ते राज़ी हो चुका है, तेरा मालिक तेरे ते राज़ी हो चुका है, तेरा खालिक तेरे ते राज़ी हो चुके हैं। रादियतम मर्जिया, रूह नूं अल्लाह पाक दी बारगाह अंदर पहुंचाया गया है। जदों उत्थे पहुंचाया गया ते आवाज़ आई है फदखुली फी इबादी, हाय हाय हाय, फदखुली फी इबादी। जस ना आ गई नमाज़ां पढ़न दी, लुत्फ ना पै गया रात दियां तहज्जुदां दा, ओ लुत्फ ना आ गया दुनिया ते अल्लाह पाक नूं याद करन दा। इन्हां रंगीनियां तो वखरियां हो के अपने मालिक नाल यारियां पाण दा लुत्फ आ गया है। अज पलड़े च तुलदियां पईयां ने नमाज़ां इस बंदे दियां। फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, आ मेरी जन्नत विच आ जा, आ मैं तेनू जन्नत दियां हूरां देवां। ए दुनिया दियां कुड़ियां दे मगर तू नहीं लगा, ए दुनिया दियां हुसन दियां कुड़ियां दे मगर तू नहीं लगा। ए दुनिया दियां सारियां औरतां जिहड़ियां मेकअप करके बन सबर करके लंडे दा माल बन के तेनू अपनी तरफ बुलांदियां रहियां, तू बदारे हुसन वाल नहीं गया, तू साडे वाल आया। मैं नौजवानों नूं दावत देवांगा, ओए नौजवानों ये किधर लगे फिरदे जे, ये किन्ना दे मगर लगे फिरदे जे? कोई रक्शे ते जांदी है ओदा नंबर नोट करना है, कोई घर दे विचों छुट्टी कर दी है छुट्टी दा टाइम नोट करना है, कोई स्कूलों निकल दी है स्कूल दी घंटी दा टाइम नोट करना है, कोई मोटरसाइकिल ते जांदी है मोटरसाइकिल दा नंबर नोट करना है। ओए कमलिया ये मुकाफाती अमल है, हो सकता है इस रक्शे दा नंबर तू नोट कीता होवे ते जेड़े रक्शे ते तेरी बहन जांदी होवे ओदा भी किसी ने नंबर नोट कीता होवे। छड़ दुनिया दियां सारियां कुड़ियां ते पुड़ियां सब कुछ छड़ दे, अपने मन अपने नफ्स नूं मुतमईन बना। अल्लाह तेनू जन्नत दियां हूरां ता करेगा, ओ कुड़ियां ता करेगा, ओ मुटियारा ता करेगा जिन्हां दी सिफत वे लम यतमिसहुन्ना इंसन क़ब्लहुम वला जान, जिन्हां दे मगर तू लगाए। शेखुपुरी दे इस चौक चों निकल दिए परफ्यूम लगा के, मिंडोरा परफ्यूम लगा के, मेकअप करके अगले चौक तक जांदियां ओनू 100 बंदा वेखदा है। छाड़े ना कुड़ियां नू, रब ने तेरे वास्ते मुटियारा तैयार कीतियां ने जिन्हां नू ना किसे बंदे वेखिया है ना किसी जिन वेखिया है। ए उदों मिलनियां ने जदों तू मुतमईन नफ्स बनाएगा, जदों अल्लाह पाक दी याद विच रंगिया जाएगा। मेरी और तुसां दे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सीना पाक ते नाज़िल होने वाला कुरान है। फरमाया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती।
ماشاءاللہ یہ تھے قاری بنیامین عابد صاحب